अस्सलाम वालेकुम। लिखारी ऑनलाइन मैगज़ीन में खुश आमदीद। एक उम्मीद हो तुम, रुबीना अहमद। किस्त नंबर 12। दरवाजे पर हाथ मार मार के इसके हाथ काफ़ी ज़्यादा सूज चुके थे। कमरे की नीम तारीकी अब मज़ीद मध्यम पड़ना शुरू हो चुकी थी। वो वहाँ कितनी देर से बाहर निकलने की कोशिश कर रही थी, वो घंटों का तयन नहीं कर सकी। उसे वो वक्त कई सालों और सदियों पर मुहित लग रहा था। न जाने कितनी बार आयतुल कुर्सी पढ़कर खुद पर हिसार बांध चुकी थी। वो बार बार अल्लाह से इसकी मदद और अपने लिए अमान तलब कर रही थी, मगर अब इसकी आंखों तले अंधेरा छा रहा था। इस पर खुनूद की तारी उड़ थी और वो खुद पर इख्तियार खो रही थी। वहाँ सब कुछ बेआवाज़ और सुनसान था, सिर्फ वहशत ज़दा खामोशी थी। वो नहीं जानती थी कि इसके कमरे के बाहर क्या है, वो कौन सी जगह है। अगर वो वहाँ से भाग भी जाए तो कहाँ जाएगी, और अगर यहाँ से नहीं जा सकती तो किसके पास भेजी जाएगी, और फिर इसके साथ क्या होगा। ये वहाँ में उसके जान हलक में अटकाए हुए थे और वो खुद को पल पल बेजान होता महसूस कर रही थी। और फिर अचानक से दूर कहीं पुलिस की गाड़ी का सायरन सुनाई दिया। इसकी धड़कन एकदम तेज हुई। वो सांस रोककर यकीन करना चाहती थी कि क्या इसका वहम तो नहीं, मगर अपनी धड़की के शदीद शोर के बावजूद उसे वो आवाज़ पहले की निस्बत अपने करीब सुनाई दी। इसके बेजान होते वजूद में एकदम से ताकत आई और वो करंट खाकर उछली। उसने ज़ोर से दरवाज़ा धकेलना शुरू कर दिया। वो थोड़ा पीछे हटकर दरवाजे को पूरी कुव्वत से धक्का के बाद दूसरा और तीसरे धक्के पर एक झमाके से दरवाज़ा खुला और वो बहुत बुरी तरह मुंह के बल नीचे गिरी। इसके कपड़ों का, इसका चेहरा, इसके बाल सब गर्द आलूद हो गए थे। वो कोई बहुत बड़ा दलान था या कोई बहुत बड़ा हाल, वो समझ नहीं पाई, और जिस तरफ से रोशनी आ रही थी उसने उस तरफ दौड़ लगा दी। वो एक तंग गली में दौड़ रही थी। कुछ देर वहाँ दौड़ने के बाद वो इस गली के आखिर तक पहुँची तो वहाँ बहुत बड़ा सहन था, या शायद जानवरों का बाड़ा, या फिर गांव के खेतों में इस्तेमाल होने वाली चीज़ों का कबाड़ खाना। वहाँ अंधेरा नहीं था मगर धूप भी नहीं थी, शायद शाम होने वाली थी। वो अपनी सांसें रोके फटी फटी आंखों से देखते हुए आगे बढ़ी। इसने एक बहुत बड़े पिलर की ओर से झांक कर देखा तो गाड़ी के करीब एक जाना पहचाना चेहरा नजर आया। वो नवीद था, यह इसका वहाँ। उसे आंखें मीच कर खोली और फिर से देखा। वो वही था, परेशानी में इधर उधर देख रहा था। शायद वो उसे ही ढूंढने आया था। नवीद, वो रोते हुए बेख्तियार ऊंची आवाज़ में इसका नाम पुकार कर उसकी तरफ दौड़ी। लेकिन चंद कदम उठाने के बाद इसका दुपट्टा लोहे की एक वजनी टूटे हुए दरवाजे के साथ उलझा, जो वहां दीवार के साथ लगा खड़ा किया गया था। इस दरवाजे के बिल्कुल सिरे पर लोहे के सरिये नस्ब थे, जिसके ऊपर दोनों अतराफ मुड़े हुए लोहे के तीर लगे थे। जैनी ने भागते हुए अपना दुपट्टा सख्ती से खींचा। वो उलझा हुआ दुपट्टा तो वहां से नहीं निकला, मगर वो लोहे का तीरों वाला गेट जैनी के बिल्कुल ऊपर आया। वो अपना दुपट्टा वहीं छोड़कर आंखें बंद किए भाग रही थी, और नवीद सांसें रोककर मुट्ठियां भींचे बेबस खड़ा इसकी मौत को उससे चंद इंच दूर देख रहा था। लोहे का वो बड़ा गेट धड़म से जमीन पर गिरा। सैनी और इन लोहे के तीरों में चंद इंच का फासला था। अगर वो फासला ना होता तो शायद जेने के सर पर लगते और वो शायद कमर में। इसके गिरने से मिट्टी का एक होला सा उड़ा। सैनी तो इस धूल और मिट्टी में कहीं गुम हो गई। नवीद की रुकी हुई सांस तब बहाल हुई जब सैनिक झटके से इसके चौड़े सीने से आ लगी, और वो अपनी जगह से एक कदम पीछे होकर संभला। वो इसे सीने से चिमटाए चंद कदम पीछे हटा और गाड़ी से शॉल निकालकर उसे अच्छी तरह इसमें छुपाया। वो इसकी शर्ट को मुट्ठियों में भींचे सिसकियां ले रही थी और इसका पूरा वजूद खिजार रसीदा पत्ते की मानंद लरस रहा था। सैनी, तुम ठीक हो? नवीद ने इसके चेहरे से शॉल हटाकर इसके बिखरे मिट्टी से अटे हुए बाल कान के पीछे अड़सते हुए अटक अटक कर पूछा। उसे अपनी आवाज़ किसी कुएं से आती हुई महसूस हुई। पता नहीं इसका जवाब क्या होगा। ये सोच सोचकर नवीद की सांसें रुक गई थी। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, मैं ठीक हूँ, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। इसकी हिचकियों में डूबी तसल्ली ने नवीद को एक नई जिंदगी बख्शी थी। इसने बेख्तियार आसमान की तरफ नजरें उठाकर अल्हम्दुलिल्लाह कहा। इसी वक्त पहला फायर इन लोगों की तरफ से हुआ और इसके बाद दोनों तरफ से फायरिंग शुरू हो गई। नवीद, तुम ज़ैनब को लेकर जाओ यहाँ से, इनका यहाँ रखना ठीक नहीं। शहरी की ऊंची पुकार पता नहीं कहाँ से नमूदार हुई थी। नवीद सैनी को कंधे से लगाकर आगे बढ़ा और उसे फ्रंट सीट पर बिठाकर सीट बेल्ट बांधा। अभी तक पूरी की पूरी शॉल में लिपटी हुई थी, यहाँ तक कि इसके हाथ भी बाहर नहीं थे। नवीद ने फौरन से गाड़ी स्टार्ट कर बहुत तेज रफ्तारी से वहाँ से निकला। इस घने बाग से बाहर निकलकर उसे पता चला कि पूरा आसमान गहरे बादलों से भर चुका था, जिस वजह से शाम से पहले ही हर तरफ अंधेरा छा गया था। उसने गाड़ी एक सड़क के एक तरफ रोकी तो सैनी ने अपनी आंखें खोली। उसने गाड़ी में बैठते ही अपना सिर सीट की पुश से लगाकर आंखें मूंद ली थी। पानी,
نوید نے بوتل کا ڈھکن اتار کر اس کی طرف بڑھایا۔ اس نے اپنے ہاتھ شال سے باہر نکالنے کی کوشش کی، مگر نوید تب تک پانی اس کے خشک لبوں سے لگا چکا تھا۔ وہ پتہ نہیں کب سے پیاسی تھی۔ اس نے بڑا سا گھونٹ بھرا تو اسے کھانسی آ گئی۔ اس کے باوجود وہ جیسے پانی پی رہی تھی، نوید کو اچھی طرح اندازہ ہو گیا کہ وہاں کھانا پانی کسی نے نہیں دیا۔ وہ اسے پانی پلانے کے بعد گاڑی کی سپیڈ پہلے کی نسبت بڑھا چکا تھا، کیونکہ بارش ہونے والی تھی اور اسے بارش سے پہلے سینی کو کہیں سے کھانا کھلانا تھا۔ آتے ہوئے تو نوید کو بالکل احساس نہیں ہوا تھا، مگر اب اسے اندازہ ہو رہا تھا کہ وہ جس ہائی وے پہ تھے وہ علاقہ بہت سنسان اور غیر آباد تھا۔ اس سڑک پر بڑی ٹریفک کے علاوہ اور کوئی گاڑی اسے نظر بھی نہیں آ رہی تھی۔ ایک تو وہ بگڑے موسم کی وجہ سے فکر مند تھا، اور دوسرا وہ سینی کو نڈھال ہوتا دیکھ کر بہت پریشان تھا۔ کافی دیر گاڑی دہرانے کے بعد اسے سڑک کے کنارے ایک فیول اسٹیشن نظر آیا۔ وہیں ایک چھوٹا سا ڈھابا بھی تھا، مگر وہاں اسے روٹی کے ساتھ دال اور سبزی کے علاوہ اور کچھ بھی نہیں ملا، تو اس نے غنیمت جان کر وہیں لے لی۔ وہ گاڑی سے کب اتر کر گیا، کب واپس آ کر اسے پکار رہا تھا، سینی کو کچھ خبر نہیں تھی۔ زینب، زینب اٹھو! وہ سو گئی تھی یا بے ہوش تھی وہ سمجھ نہیں پایا، مگر جو بھی تھا وہ ٹھیک نہیں تھی۔ ہاں؟ اس کے بار بار کندھا جھنجھوڑنے پر وہ ایک جھٹکے سے اٹھی اور خود کو کسی حد تک سنبھالا۔ جی، کچھ کہا آپ نے؟ ہاں، میں کہہ رہا ہوں تھوڑا سا کچھ کھا لو۔ اس کی سوجی ہوئی آنکھیں، سرخ ہوتی ناک، خشک پڑتے ہونٹ، لاغر اور کمزور چہرہ، اس کے چہرے اور بالوں میں جمی ہوئی گرد، اور پھر وہ جن ڈوبتی نگاہوں سے اسے دیکھ رہی تھی۔ اس حالت پر نوید جیسے مضبوط انسان کی آنکھوں میں نمی اتری، مگر وہ ہونٹ بھینچ کر بمشکل خود پر ضبط کر گیا۔ یہ تھوڑا سا کھانا کھا کر پین کلر لے لو، تمہاری طبیعت ٹھیک نہیں ہے اور ہمیں ابھی ہسپتال پہنچنے میں کافی دیر لگ سکتی ہے۔ وہ گلا صاف کر کے روحانسی ہوئی آواز میں بولا تھا۔ زینی نے انکار نہیں کیا اور سر کو ہلکی سی چنبش دے کر جب اپنے ہاتھ شال میں سے باہر نکالے تو اس کے ہاتھوں کی دونوں حالت کو دیکھ کر وہ چونکا۔ اس کے ہاتھ نہایت بری طرح سے سوجے ہوئے تھے اور گر گر چلنے کی وجہ سے کئی جگہ سے خون نکل کر خشک ہو چکا تھا، اور ہاتھوں پر جمی مٹی کی تہ اس کے زخموں کی حالت بہت خراب کیے ہوئے تھی۔ وہ جس صورتحال سے وہاں سے رہی تھی اور اب وہاں سے نکلی تھی، اسے اپنے ہاتھوں کی تکلیف سے بے خبر رہنا کوئی انوکھی بات نہیں تھی۔ وہ اپنے ہاتھوں کو چہرے کے سامنے کیے ٹکر ٹکر دیکھ رہی تھی، اور آنسوؤں کا گولا اس کے حلق میں اٹکا ہوا تھا۔ ابھی ہاسپٹل چلیں گے نا تو سب ٹھیک ہو جائے گا، فی الحال تم یہ کھانا کھاؤ۔ وہ سرسری سے انداز میں چھوٹا سا لقمہ بنا کر اس کی طرف بڑھاتے ہوئے بولا۔ اس نے نوالے کی جانب دیکھا اور نوید کی طرف۔ وہ ہچکچا رہی تھی۔ وہ کیسے کسی کے ہاتھ سے کھانا کھا سکتی تھی؟ ادھار سمجھ کر کھا لو، اگر کبھی زندگی میں مجھے ضرورت پڑی تو اپنے ہاتھ سے کھانا کھلا کر ادھار چکا دینا۔ وہ اس کی ہچکچاہٹ بھانٹتے ہوئے اتنے نارمل انداز میں بولا جیسے یہ کوئی بڑی بات ہی نہیں تھی۔ نوید کے لیے بہت سی ناممکن سی بات تھی، مگر وہ اس کے ہاتھ سے کھانا کھا رہی تھی۔ وہ دونوں اس وقت جس سچویشن سے گزر رہے تھے اس میں خوش ہونا تو سراسر بے وقوفی تھی، مگر نوید کو اچھا لگ رہا تھا۔ وہ اسے بتانا چاہتا تھا کہ وہ اس دنیا میں اکیلی نہیں ہے، ہم دونوں کزنس ہیں اور ہمارا خون کا رشتہ ہے، مگر اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا وہ بات کہاں سے شروع کرے۔ تمہیں کیا ضرورت ہے یہ سب کچھ کرنے کی؟ ایسی کیا مجبوری تھی جو تم نے اتنا بڑا قدم اٹھایا؟ اور اگر تم یہ سمجھ رہے ہو کہ تم بالکل اکیلی ہو تو ایسا نہیں ہے، بلکہ شاید تم نہیں جانتی کہ ہم دونوں… نوید کی بات ابھی مکمل نہیں ہوئی تھی کہ سینی کی آنکھوں سے آنسو نوید کے ہاتھ پر گرے۔ کیا ہوا؟ تم رو کیوں رہی ہو؟ ہاتھوں کو درد ہو رہا ہے کیا؟ وہ اپنے زخمی ہاتھوں سے آنکھیں رگڑتے ہوئے نفی میں سر ہلانے لگی۔ تو پھر کیا ہوا ہے؟ کیوں رو رہی ہو؟ اس کے آنسو نوید کو بہت بے چین کر رہے تھے۔ آپ مجھے ڈانٹ رہے ہیں اس لیے؟ وہ ہچکیاں لیتے ہوئے بولی۔ نہیں، بالکل نہیں، میں ڈانٹ نہیں رہا، میں تو بس بات کر رہا ہوں، وہ بے چارگی سے بولا۔ اسے اپنے ادا کیے لفظوں پر پچھتاوا ہو رہا تھا، جس کی وجہ سے زینی کی آنکھوں میں آنسو آئے۔ پلیز ابھی کوئی بات نہ کریں، پلیز، وہ التجائی نظروں سے اس کی طرف دیکھ رہی تھی۔ اچھا چلو کوئی بات نہیں کرتا، تم یہ کھاؤ۔ وہ ہاتھ میں دیا نوالا اس کی طرف بڑھا کر بولا، مگر اس نے نفی میں سر ہلا دیا۔ بہت اصرار کرنے پر بھی اس نے مزید کھانا نہیں کھایا۔ اس نے زبردستی پین کلر دی اور گاڑی سٹارٹ کر دی۔ کچھ دیر میں زینی کو پھر سے نیند آ گئی۔ اس کا ایک ہاتھ تو اس کی گود میں تھا، مگر دوسرا ہچ گولی کھاتا ہوا جھٹکے سے نیچے لٹک گیا۔ نوید نے اس کی نیند خراب کیے بغیر بہت نرمی سے اس کا ہاتھ اس کی گود میں رکھا، مگر کچھ دیر بعد پھر لٹک گیا، تو پھر اس نے وہی کیا۔ تقریباً 4 مرتبہ وہ اس کا ہاتھ اس کی گود میں رکھ چکا تھا، مگر 5ویں بار اس نے اس کا ہاتھ اپنی تھائز پر رکھ لیا۔ اس کے ہاتھ پر زخم دیکھ کر ایک بار پھر سے دل مٹھی میں جیسے آیا تھا، اور اس نے گاڑی کی سپیڈ اور بڑھا دی۔ باہر بارش شروع ہو چکی تھی، اور بارش میں کیا کوئی شدید طوفان تھا جو آہستہ آہستہ بڑھتا جا رہا تھا۔ تیز جھکڑ والی سامنے کی ہوا اور شدید طوفانی بارش۔ اب اس کے لیے مزید گاڑی چلانا ممکن نہیں تھا۔
उसने गाड़ी एक साइड पर लगा कर रोक दी। बादल की गरज जैसे गाड़ी के शीशे तोड़ देने को थी। बादल गरजता तो सैनी को ज़ोर से झटका लगता, या शायद वो बादल गरजने से बहुत डरती थी, या फिर नवीद को ऐसा लगा था। वो इस वक्त इसके गहरी नींद में होने पर शुक्र अदा कर रहा था, क्योंकि वो जिस सुनसान और वीरान जगह पर बरसती बारिश में मौजूद थे, वो जगह रात के वक्त नॉर्मल इंसान को दहला देने के लिए काफ़ी थी। वो कुछ देर उसे कुसमुसाता हुआ देखता रहा, फिर उसे आराम से अपने कंधे के साथ लगाकर इसके ऊपर अपना बाजू हमारे की ओर से खुद में छुपा लिया। वो अभी तक पूरी तरह शॉल में लिपटी हुई थी, मगर इसकी तेज़ तेज़ गर्म सांसें उसे अपने सीने पर महसूस हो रही थी। वो खुद गाड़ी की सीट से टेक लगाए बिल्कुल पुरसकून बैठा था, और उसे पुरसकून रखने के लिए सांस भी संभल कर ले रहा था। वैसे बैठे बैठे कब नींद आ गई उसे पता ही नहीं चला। सूरज की तेज रोशनी उसके चेहरे पर पड़ी तो वह नींद से बेदार हुआ। रात आसमान जितना खुलकर बरसा था, सूरज भी अपनी हिद्दत बरसाता पूरी आबोताब के साथ निकला था। जनी अभी तक वैसे उसके सीने पर सर रखे सो रही थी, मगर इसका वजूद बुखार से तप रहा था। इसकी सांसें आग की तरह गर्म थी। नवीद ने आराम से अपने कंधे पर सीधा किया। नवीद, मैं वो ज़रा कुसमुसाकर बड़बड़ाई, मगर नवीद उसकी बात समझ नहीं पाया और फिर ड्राइविंग शुरू कर दी। उसे जल्द से जल्द सैनी को अस्पताल लेकर पहुंचना था। इसका मोबाइल रात से बैटरी डेड होने की वजह से ऑफ था, मगर उसने जानबूझकर इसे चार्जिंग पर भी नहीं लगाया। वो फिलहाल अपने पेरेंट्स से कोई बात नहीं करना चाहता था। वो जानता था कि वो परेशान होंगे और इसे इस बात का पूरा एहसास भी था, मगर इस वक्त वो सैनी के अलावा किसी और को सोचना भी नहीं चाहता था। वो 4 घंटे बाद पहुंचा। वो खुद भी बहुत थक चुका था और उसने कल से कुछ भी नहीं खाया था, मगर इसकी भूख प्यास, हर दर्द और तकलीफ बिल्कुल ख़त्म हो गई थी। जब तक उसे सैनी के ठीक होने की मुकम्मल तसल्ली नहीं हो जाती, इसकी रूह तक तकलीफ में थी। ये आपकी क्या लगती हैं? तकरीबन 2 घंटे बाद डॉक्टर उसे अपने सामने बिठाकर संजीदगी से पूछ रही थी। ये मेरी कज़न है डॉक्टर साहिबा। एवरीथिंग इज़ ओके? उसने डूबते हुए लहजे में डॉक्टर को सवालिया नज़रों से देखा। वैसे तो सब ठीक है, शी इज़ फाइन, बट क्या बात है, आप मुझे बताएं। डॉक्टर के अंदाज उसे बहुत परेशान कर रहा था। ऐसा कुछ नहीं हुआ जिस बात की टेंशन आपको है, मगर क्या आप मुझे बता सकते हैं इनके साथ हुआ क्या है? क्योंकि जो इनकी ज़हनी और जिस्मानी सूरत हाल है, इससे साफ वाज़ेह है कि इनको हब्से बेजा में रखा गया है। जितनी वीक वो लग रही हैं, साफ लगता है इन्हें भूखा प्यासा रखा गया है, और इनके हाथों के ज़ख्मों और चेहरे और वजूद पर जमी गर्द से लगता है उन्होंने अपने लिए बहुत मज़ाहमत की है। डॉक्टर सवालिया नज़रों से उसे देखकर बहुत संजीदगी से पूछ रही थी। जी डॉक्टर साहिबा, ऐसा ही है। वो सर झटक कर बस इतना ही कह पाया। तो फिर तो ये पुलिस केस है, आप जानते ही होंगे। डॉक्टर कुर्सी की पुर्श से टेक लगाकर रिलैक्स होकर बोली। जी जानता हूँ, मैंने पुलिस की हेल्प से ही वहाँ से निकालने में कामयाब हुआ हूँ। अगर आपको तसल्ली करनी है तो मेरा दोस्त कुछ ही देर में यहाँ पर आ जाएगा, आप इनसे मिल लीजिएगा। ठीक है, आप अपनी कज़न को देख सकते हैं, लेकिन अभी वो नींद में, बल्कि इन्हें खुद सुलाया हुआ है हमने। वो बहुत स्ट्रेस में है, जितनी देर सुकून से सोएंगी इनके लिए इतना ही अच्छा है। डॉक्टर की बात सुनकर वो खुद काफ़ी हद तक रिलैक्स हो चुका था। अब बस वो ज़ैनी के जागने का इंतज़ार कर रहा था। वो हर खतरे से बाहर थी, बिल्कुल ठीक थी। वो नींद में पुरसकून सो रही थी, मगर नवीद उसे अकेला छोड़कर घर नहीं गया, बल्कि अस्पताल से बाहर ही नहीं निकला। वो हर थोड़ी देर बाद अंदर जाकर उसे सुकून से सोता देखकर वापस आ जाता। वो सुबह से रात तक सो रही थी। रात 11 बजे के करीब नवीद ने एक छोटी सी कोल्ड ड्रिंक और एक बर्गर बमुश्किल हलक से उतारा। बज़ाहिर सब कुछ ठीक था, मगर फिर भी कुछ गलत था। जो भी था, मगर नवीद पुरसकून नहीं था। उसने बहुत बेहतरी से फ़ोन ऑन किया। उसे शहरी की फ़िक्र हो रही थी। वो इसे मौत के मुंह में छोड़कर आया था और कल से इसे शहरी की कोई खबर ही नहीं थी। वो ब्रिज फ़ोन की स्क्रीन हैरत से देख रहा था। समरा के इतने सारे मिस्ड कॉल्स और मैसेजेस, वो तो यहाँ नहीं थी। वो 2 उंगलियों से अपना माथा मसलकर बड़बड़ाया। हेलो समरा, कैसी हो? उसने समरा को कॉल बैक की और कॉल पिक होते ही बोला। हाँ नवीद, कहाँ हो तुम? और सैनी कैसी है? वो तुम्हारे साथ है ना? वो बहुत परेशानी में बौखलाई हुई बोल रही थी। हाँ, वो मेरे साथ है और ठीक है। वो गहरी सांस लेकर बोला। तुम कैसे जानती हो सब कुछ? और तुम कहाँ हो? वो हैरत में मुब्तला हुआ था। मैं 2 दिन पहले पाकिस्तान वापस आई हूँ और मैं इससे मिलने इसके घर गई थी। वहाँ जाकर पता चला कि वो अपने मोहल्ले जा चुकी है, और वहाँ जाके तो वो बोलते बोलते कुछ देर रुकी। तुम उसे ढूंढने गए थे नवीद, वो तुम्हें कहाँ मिली और अब कहाँ है वो सारी बात दरमियान में छोड़कर फिर से इसके बारे में फिक्रमंदी से पूछ रही थी। समरा वो अस्पताल में है, मगर बिल्कुल ठीक है। मैं इसके साथ हूँ। वो उसे घर ले जाऊँगा।
وہ بہت تحمل اور تسلی سے بولا تھا مگر وہ اچھل پڑی۔ ہسپتال؟ کیوں ہے وہ ہسپتال؟ بتاؤ نوید، کیا ہوا اسے؟ سچ میں بتاؤ مجھے۔ وہ بہت پریشان تھی اور گھبرائی ہوئی بھی تھی۔ تم پریشان مت ہو، وہ بالکل ٹھیک ہے، بس ہلکا سا بخار تھا، اب اتر چکا ہے۔ وہ اسے آرام سے سمجھا رہا تھا مگر سمرا کو تو جیسے سو کچھ سن ہی نہیں رہی تھی۔ مجھے بتاؤ کون سے ہسپتال میں ابھی آ رہی ہوں۔ وہ گلا تر کر کے بمشکل بولی۔ نہیں سمرا، رات بہت ہو گئی ہے، تم اس وقت رہنے دو، صبح مل لینا، اور میرا یقین کرو وہ ٹھیک ہے اب۔ وہ اسے روک رہا تھا مگر وہ شاید اب اس کی بات ہی نہیں سن رہی تھی اور بار بار اسے لوکیشن پوچھ رہی تھی، جو کہ نوید نے سر جھٹکتے ہوئے بتا دی۔ اٹھ گئی تم؟ کیسا محسوس کر رہی ہو اب؟ وہ اندر داخل ہوا تو سینی ہسپتال کے بیڈ گراؤنڈ سے ٹیک لگا کر بیٹھی تھی اور پہلے کی نسبت بہت بہتر لگ رہی تھی، اور نوید ساتھ رکھی کرسی پر بیٹھ گیا۔ ٹھیک ہوں اب؟ وہ سر جھکا کر تھوڑا کسمسائی۔ نوید آپ گھر نہیں گئے؟ وہ اس کی بگڑی تھکی ہوئی حالت دیکھ کر بولی۔ نہیں، تمہیں یہاں اکیلے چھوڑ کر کیسے جاتا؟ تمہیں صبح گھر چھوڑ کر جاؤں گا، وہ گلا صاف کر کے بہت نارمل لہجے میں بولا۔ سوری نوید، آپ کو میری وجہ سے بہت پریشانی سے گزرنا پڑا آپ کو۔ میں کسی کو بھی پریشان نہیں کرنا چاہتی تھی، بس خود منظر سے ہٹنا چاہتی تھی، مگر مجھے اندازہ نہیں تھا کہ یہ سب کچھ ہو جائے گا۔ وہ سر جھکا اعتراف کر رہی تھی اور آنسو اس کی آنکھوں سے نکل کر گالوں پر پھسل رہے تھے۔ کیوں؟ منظر سے کیوں ہٹنا چاہتی تھی تم؟ کسی سے چھپ رہی ہو؟ وہ ابرو سکیڑے سوالیہ نظروں سے اس کی طرف دیکھ کر بولا۔ ہے کوئی؟ اس کی آنکھوں میں اتنی نفرت۔ کیا مطلب؟ تم کیوں کسی کی وجہ سے اپنی زندگی برباد کر رہی تھی؟ کیا مجبوری تھی؟ وہ شوق سا اس کی طرف دیکھ رہا تھا۔ مجبوری نہیں تھی، نفرت تھی، شدید نفرت، بلکہ نفرت ہی نہیں، نفرت ہے اور ہمیشہ رہے گی۔ وہ ہاتھ کی پٹ سے اپنے آنسو رگڑ کر بولی۔ کس سے نفرت کرتی ہو تم کہ اپنی زندگی، اپنی عزت سب داؤں پہ لگا دیا؟ وہ ششتر سا منہ کھولے اس سے پوچھ رہا تھا۔ وہ خاموش تھی مگر اس کے چہرے پر نفرت، حقارت اور غصہ گردش کر رہا تھا۔ کچھ دیر پہلے جو معصوم سی زینی آنکھوں میں آنسو لیے بیٹھی تھی، اب اسی زینی کی آنکھوں میں نفرت کی آگ جل رہی تھی۔ ہے کوئی جس کو نہ میں جانتی ہوں، نہ دیکھا ہے، اور نہ کبھی دیکھنا چاہتی ہوں۔ میرے ماموں شفیق احمد کا بیٹا ہے، سنا ہے وہ مجھ سے شادی کرنا چاہتا ہے۔ وہ دانت پیس کر غصے سے بولی اور طنزیہ ہنسی۔ جس شخص کے باپ نے میری ماں کی جان لے لی، وہ صرف میری ماں کی اس خواہش کی وجہ سے، اب وہ چاہتا ہے مجھ سے۔ وہ بات کرتے کرتے رک گئی، شاید نفرت سے اس کے الفاظ بھی صاف نہیں دے رہے تھے۔ نوید دونوں ہاتھوں کی انگلیاں آپس میں سختی سے پھنسائے سر جھکا کر اس کی بات سن رہی تھی۔ وہ بول رہی تھی، اس کے سامانتوں میں سیسا انڈیل رہی تھی، وہ سمجھ نہیں پایا۔ اسے لگا جیسے سر چھت اس کے سر پہ آن گری ہے اور زمین اس کے پیروں تلے سے ہٹ گئی ہے۔ وہ گر رہا تھا کسی گہری کھائی میں منہ کے بل۔ اسے اپنا دم گھٹتا ہوا محسوس ہو رہا تھا، اس کی سانس گلے میں اٹک رہی تھی، اسے اپنی رگوں پر خون رکتا ہوا محسوس ہوا۔ وہ حیران تھا کہ اس کی نفرت کے بعد ابھی تک وہ زندہ کیوں ہے۔ وہ حسرت اور بے بسی کی انتہا پر تھا، جو اپنی صفائی میں کچھ نہیں بول سکتا تھا۔ وہ بے گناہ ہو کر بھی مجرموں کی طرح بیٹھا سر جھکا کر تھا۔ سینی، کیسی ہو تم؟ سمرا کھٹاک سے دروازہ کھول کر اندر داخل ہوئی۔ میں ٹھیک ہوں سمرا، وہ ویران چہرے پر پھیکی سی مسکراہٹ سجا کر بولی۔ سینی میری جان، تمہیں اندازہ تم نے کتنا پریشان کیا مجھے؟ وہ روحانسی ہو کر اس کے گلے ملتے ہوئے بولی۔ نوید نے گہرا سانس لیا اور سر جھٹک کر اپنی آنکھیں دونوں ہاتھوں سے دبائی۔ تم دونوں باتیں کرو، میں باہر جا رہا ہوں۔ نوید سب سے مسکراتا ہوا اٹھ کھڑا ہوا۔ نوید تم رکو گے نا یہاں؟ کیونکہ میں گھر چلی جاؤں گی، بابا اور ماما بھی گھر آ چکے، میں انہیں بتا کر نہیں آئی۔ سمرا نوید کو مخاطب کر کے بولی تو نوید سر داں بھر کے رہ گیا، کیونکہ اب وہ وہاں سے جانا چاہتا تھا۔ وہ سینی کی آنکھوں میں مزید نفرت نہیں دیکھ سکتا تھا جو صرف اس کے لیے تھی۔ میں یہی ہوں، تم چلی جانا، وہ اس کی طرف دیکھے بغیر بولا۔ وہ اس کمرے سے باہر تو آ گیا تھا، کب اپنی گاڑی میں بیٹھا، کب ساری رات گزری، اسے کچھ خبر نہیں تھی۔ جہاں وہ سینی کے غصے پر پرسکون تھا، وہیں سے سینی کا ایک جملہ بہت پریشان کر رہا تھا۔ اس نے کہا اس کی ماں کی جان شفیق احمد کی وجہ سے گئی ہے، نوید اور سینی کی شادی کی خواہش کرنے پر۔ اور شفیق نے کہا تھا کہ ان کی بہن بہت پہلے لا تعلق کر دی گئی تھی، مگر وہ بہن کی محبت میں اسے نہیں چھوڑ پائے، اور سینی کا لائف سٹائل دیکھ کر کبھی یہ نہیں لگتا تھا کہ بابا ان کی کفالت کرتے ہوں گے۔ اور سینی احسان فراموش تو نہیں لگتی، اگر بابا یا امی اس کا خیال رکھتے تو بابا سے اس طرح بدگمان نہ ہوتی جتنی نفرت سے وہ ان کا نام لیتی ہے۔ تو کیا وہ جھوٹ بول رہی ہے کہ بابا کی وجہ سے اس کی ماں کی ڈیتھ ہوئی ہے، یا پھر بابا غلط بیانی کر رہے ہیں؟ یہ کیا ہو رہا ہے سب؟ وہ دونوں ہاتھوں میں سر تھامے بری طرح الجھا ہوا تھا، اس کے دماغ میں آندھیاں چل رہی تھی۔
अस्पताल से निकलने से पहले समरा जैनी के पास आ गई। वो जैनी को घर छोड़ने गया तो समरा भी जैनी के साथ इसके घर गई। वो सारा रास्ता बिल्कुल खामोश और उलझा हुआ था। क्या बात है नवीद, बहुत चुप चुप लग रहे हो। सब ठीक है? समरा ने सफ़र के दौरान हाल खामोशी को तोड़ा। चुप तो होना ही बनता है। 3 दिन हो गए हैं ना सुकून से सो पाए हैं और ना ही ढंग से खाना खाया। बस मेरी वजह से ख्वार हो रहे हैं। पता नहीं नवीद क्या जवाब देता, मगर सैनी ने इसके बोलने से पहले ही शर्मिंदा होके अपनी परेशानी का सबब इसको बना लिया। नवीद इसकी तरफ देखकर फीका सा मुस्कुराया, मगर इसकी आंखें सदियों की वीरान लग रही थी। और वह सैनी ने बहुत अच्छा नोटिस किया कि तो तुम्हें सोचना चाहिए ना। अब देखो, हर किसी को तो इस तरह 24 घंटे केयर करने वाले 24/7 केयर करने वाले दस्तयाब नहीं होते। समरा की सरगोशी से जैनी के रुखसार पर सुर्खी फैली थी, मगर उसने समरा तिरछी निगाहों से घूरा तो हंसी दबाते हुए सर झुका गई। वह ने घर छोड़कर शहरी की तरफ किया। शहरी बिल्कुल ठीक था और उसने सारा मामला संभाल लिया था। यार, वो एक बहुत बड़ा और ख़तरनाक गैंग है जो इंसानी स्मगलिंग में मुलव्वस है, और इसके 1-2 लोग ही पकड़ पाए हैं हम लोग। वो लोग किसी भी तरीके से लड़कियों को अपने जाल में फंसाते हैं और फिर इन्हें गैर कानूनी तरीके से गैर मुल्क भेज दिया जाता है। यह तो जैनब के साथ साथ हमारे भी नसीब बहुत अच्छे थे कि हम लोग सही और सलामत यहाँ पर पहुँच गए। वो नवीद को सारी सूरत हाल सब तफसील से बता रहा था, मगर नवीद बिल्कुल वहाँ इसके सामने होकर भी वहाँ मौजूद नहीं था। क्या हुआ है नवीद, तो मुझे ठीक नहीं लग रहे। शहरी बगौर उसके चेहरे की वीरानी देखकर बोला। नहीं यार, मैं ठीक हूँ। वो आंखें मूंद कर कुर्सी की पुर्श से टेक लगाकर बोला, क्योंकि इस दुनिया में बस यही वो जगह थी जहाँ वो सब कह सकता था। और उसने सब कह दिया। उसने शहरी को सब बता दिया। वो अपने कंधों से बोझ उतारना चाहता था। इसके लहजे और आवाज़ में कई ज़मानों की थकन थी, दर्द था। ये जो इस वक्त उसके सामने बैठा था, ये वो नवीद नहीं था जिसे शहरी जानता था। ये तो कोई अजनबी था जो खुद से भाग रहा था, अपने नाम और अपनी पहचान से भाग रहा था। ये तो वो था जिसको जान से प्यारे अपनों ने तोड़ दिया था। नवीद तो हमेशा खुश रहने और खुश रखने वाला इंसान था, मगर इसके दिल और इसकी रूह को नोच दिया गया था। शहरी होनक बना उसे देख रहा था। उसके पास तसल्ली देने को कुछ नहीं था। वो तो ये जानता था कि नवीद और ज़ैनब की शादी के लिए नवीद के पेरेंट्स आसानी से नहीं मानेंगे, मगर वो ऐसी साजिशें करेंगे, वो तो ये सोच भी नहीं सकता था। नवीद को भी शक था कि शायद ऐसा ना हो, इसके बाबा ये नहीं कर सकते, मगर शहरी को यकीन था कि सारा किया धरा शफीक अहमद का ही है, मगर वो ये सब नवीद को नहीं कह सकता था। वो ऐसे बेटे को इसके माँ बाप का असल चेहरा नहीं दिखा सकता था जो अभी तक अपने माँ बाप को बच्चों के खाने बना बना कर खिलाता हो, जैसे अपने माँ बाप दुनिया के सबसे अच्छे और बेहतरीन वालिदैन लगते हों। औलाद माँ बाप की लाडली होती है, मगर नवीद तो अपने पेरेंट्स के लाड उठाता था। ये तकदीर ने उसे किस चौराहे पर ला खड़ा किया था। तुम घर नहीं गए? शहरी ने उसे खामोश देखकर पूछा। नहीं यार, मुझ में हौसला नहीं है। मैं कैसे बाबा से कोई सवाल करूं? और अगर वाकई उन्होंने ये सब कुछ किया है तो मैं तो शर्म से ही मर जाऊंगा। यार, मुझे लगता था बाबा बस ऊपर ऊपर से सख्त हैं, मगर वो ये कैसे कर सकते हैं सब? इसकी बंद आंखों से आंसू निकलकर इसकी कनपटी के बालों में जज्ब हो रहे थे। नहीं, उन्होंने कुछ नहीं किया। सैनी को कोई गलत फहमी हुई है। लेकिन यार, सैनी झूठ नहीं बोलती। मैं जानता हूँ उसे। वो पूरे यकीन से कह रहा था। इसने बात करते हुए एक मध्यम सी सिसकी ली थी। शहरी बेबस सा बुत बना उसे आज पहली बार रोता देख रहा था। वो देख रहा था कि किसी को मौत से पहले अपनों के हाथों पल पल मरता। नवीद इस रात भी घर नहीं गया। उसका बस चलता तो कभी उधर का रुख नहीं करता। वो रात शहरी के पास रुकने के बाद सुबह सवेरे ही जैनी के घर नाश्ता लेकर पहुंच गया। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हो समरा? अभी तक यहीं हो? वो पहुंचा तो समरा लाउंज में बैठी अपने मोबाइल में बिजी थी। हाँ, कल से यहीं हूँ। जैनी जब बिल्कुल ठीक हो जाएगी तो घर चली जाऊंगी। वो अकेली होती है तो गुज़िश्ता हादसे को सोचती रहती है, तो मैं नहीं चाहती वो मज़ीद स्ट्रेस ले। वो मोबाइल एक तरफ रखकर मुकम्मल तौर पर नवीद की तरफ मुतवज्जो होकर बोली। तुम बताओ, परेशान लग रहे हो? सब ठीक है? वो बिल्कुल किसी अच्छी दोस्त की तरह फिक्रमंदी से बोली। नवीद ने एक नज़र भर के समरा की तरफ देखा। मैं अपना मसला समरा से तो कह सकता हूँ। ये जैनी की बहुत अच्छी दोस्त है, कम से कम इसे तो पता होना चाहिए। अगर वो मुझ पर गुस्सा आई और मुझे समझ ना सकी तो समरा मेरी कुछ हेल्प ही कर देगी। क्या बात है नवीद, ऐसे क्या देख रहे हो? वो गंग सा उसकी शक्ल देखे जा रहा था। समरा, तुम्हें बताया जैनी ने इसके इस फैसले की वजह क्या थी? वो सवालियों नज़रों से उसे देखकर पूछ रहा था। हाँ, बताया है। और मैं तो शॉक्ड रह गई कि इसका मामू और कज़न भी है। इसने कभी पहले अपने किसी रिश्तेदार का जिक्र तक नहीं किया था। हैरान हूँ मैं तो। दुनिया में सगे रिश्तों का ये हाल है। सैनी ने सारी रात बहुत
کنسا پرسی میں گزاری ہے؟ میں جانتی ہوں کہ کیسے فاطمہ آنٹی بیماری میں بھی سارا دن کپڑے سلائی کرتی تھی اور ان کا گزر بسر چلتا تھا۔ ارے ان کا تو گھر بھی اپنا نہیں تھا، محلے والوں کے دیے ہوئے گھر میں پناہ گزین کے طور پر رہتی تھی۔ کبھی کسی نے ان کا حال ہی نہیں پوچھا، کبھی کوئی مدد ہی نہیں کی۔ اور سنی یونیورسٹی گئی تو اپنی محنت کے بل پر، اس نے کسی کا احسان نہیں لیا اور کسی نے احسان کرنے کی کوشش کی بھی نہیں۔ حالانکہ زینی کے ماموں اور کزن چاہتے تو انہیں ایک اچھی لائف دے سکتے تھے، اپنی فیملی کی طرح اپنے ساتھ رکھ سکتے تھے۔ اس سے اور کچھ نہیں ہوتا تو آج کم از کم زینی کی ماں تو اس کے ساتھ ہوتی، مگر پہلے تو کچھ کیا نہیں، اور اب آگے اس کا کزن کی شادی کروں گا زینی سے۔ وہ دانت پیستے ہوئے غصے سے بولے۔ میرے خیال سے تو زینی اس سے نفرت کرتی ہے تو ٹھیک کرتی ہے، کیونکہ اس کی جگہ میں ہوتی تو زینی کی طرح ایک طرف ہونے بجائے اس طرح اچھی طرح سے سبق سکھاتی۔ وہ بہت تنفر سے بولی۔ نوید سر جھکا کر اس کی باتیں سن رہا تھا اور دل کرتا جا رہا تھا۔ سمرا، تمہیں پتہ ہے اس کا وہ کزن؟ السلام علیکم نوید، آپ یہاں اتنی صبح صبح؟ سینی کے سامنے کھڑی بیماری سے مسکراہٹ چہرے پر لیے بہت دل سے سلام کر رہی تھی۔ وہ شاید ابھی سو کر اٹھی تھی۔ اس نے ہلکا پرپل کلر کا پرنٹ سوٹ پہنا تھا جس پر کافی سلوٹیں آ چکی تھیں۔ آنکھوں کے گرد ہلکے اب کچھ کم تھے اور چہرہ پہلے کی نسبت کچھ بھرا ہوا اور فریش لگ رہا تھا۔ وہ اپنے بالوں کی ڈھیلی سی چٹیاں بنائے ہمیشہ کی طرح سر پہ ترتیب سے دوپٹہ ٹکائے ہوئے نوید کے سامنے صوفے پر بیٹھ گئی۔ نوید کے الفاظ جہاں تھے وہیں کے وہیں رک گئے۔ اس کی زبان شل ہو گئی۔ سینی اور سمرا دونوں نے اس کی الجھن نوٹ کی اور ان کے درمیان نظروں کا تبادلہ ہوا۔ نوید نے خود کو سنبھالا اور زبردستی مسکرایا۔ میں آپ کی طبیعت پوچھنے آیا تھا تو سوچا آپ کے لیے ناشتہ بھی باہر سے لیتا آیا ہوں۔ وہ بمشکل اپنے الفاظ اکٹھے کر کے کہا، مگر لہجے کا کھوکھلا پن اسے اپنے اندر تک محسوس ہوا۔ بہت شکریہ، لیکن اس کی ضرورت نہیں تھی، میڈ ہے وہ بنا لیتی ہے۔ سینی تشکر آمیز لہجے میں بولی۔ چلیں اب تو میں لے آیا ہوں، آپ لوگ ناشتہ کریں، میں چلتا ہوں۔ وہ کہتے ہی فوراً اٹھ کھڑا جیسے وہاں سے بھاگنا چاہتا ہو۔ آپ بھی ہمارے ساتھ ناشتہ کریں؟ سینی بھی اٹھ کر کھڑے ہوئے تھے بولی۔ نہیں، وہ میں کچھ دن سے آفس نہیں گیا تو آج بہت سی میٹنگس ہیں، بہت کام ہے، سو مجھے چلنا چاہیے۔ اسے اپنا ماتھا مسلتے ہوئے بہانہ بنایا۔ ٹھیک ہے، جیسے آپ کی مرضی، وہ سر جھکا کر کہتے ہوئے مسکرائے تو اس کی آنکھیں بھی چمک اٹھی۔ نوید نے بہت دن بعد وہ چمک دیکھی تھی، مگر اس کی آنکھوں کی چمک دیکھ کر اس کی آنکھوں میں دھواں بھرنے لگا۔ وہ سر کو ہلکی سی جنبش دیتا لمبے لمبے ڈگ بھرتا وہاں سے نکل آیا۔ آج وہ 3 دن بعد اپنے گھر آیا تھا۔ اس وقت گھر نہ شفیق تھے اور نہ ہی نوشین۔ اس نے بے اختیار گہرا سانس لیا۔ ان کی غیر موجودگی سے ایک لمحے کو پرسکون کر گئی۔ اسے اپنے گھر کا قیمتی سامان اس کا منہ چڑھاتا نظر آیا۔ گھر کی ہر چیز کھوکھلی، شان، جھوٹی عزت لیے اس کا استقبال کر رہی تھی۔ وہ مردہ قدم گھسیٹتا سر جھکائے اپنے کمرے میں گیا۔ اسے اپنا کمرہ بہت انجان اور بے رونق لگا تھا۔ وہ سر جھکا کر تھکا تھکا سا بیڈ پر بیٹھ گیا جیسے کوئی بہت لمبی مسافت طے کر کے آیا ہو۔ نوید بچے، کیسے ہو آپ؟ رحمت چاچا اس کے قریب کھڑے اپنے میٹھے لہجے میں پوچھ رہے تھے۔ رحمت چاچا، ماما اور بابا کہاں ہیں؟ وہ ان کی طرف دیکھے بغیر بہت ٹوٹے ہوئے لہجے میں پوچھ رہا تھا۔ ایسی پہلی بار ہوا تھا کہ نوید نے رحمت چاچا کی بات کا جواب دینے کے بجائے اپنی بات پوچھی تھی۔ بچے، وہ بڑے صاحب تو آفس گئے ہیں اور بیگم صاحبہ تو کبھی بتا کر نہیں جاتی۔ وہ سر جھکا کر بہت آرام سے بولا۔ مگر بچے، آپ تھے کہاں؟ آپ کا نمبر بھی بند تھا۔ سب ٹھیک تو ہے نا؟ وہ فکر مندی سے بول رہے تھے اور نوید بہانہ ڈھونڈ رہا تھا۔ وہ ایک دوست کے ساتھ تھا اور فون کی بیٹری چارج نہیں تھی۔ اس نے رحمت سے زیادہ خود کو کہتے سنا۔ آپ کے لیے کچھ لاؤں چھوٹے صاحب؟ رحمت نے پیچھے مڑتے ہوئے رک کر پوچھا۔ ہاں، وہ 1 کپ کافی لا دیں وداؤٹ شوگر۔ وہ آنکھیں بند کر کے اپنا ماتھا مسلتے ہوئے بولا۔ رحمت چاچا، آپ کے پاس کوئی سلیپنگ پل ہے؟ رحمت دروازے تک پہنچے تھے کہ نوید نے آہستہ سے پوچھا۔ کیا چیز چھوٹے صاحب؟ رحمت نہ سمجھی سے پورا پیچھے گھوم کر بولا۔ کوئی نیند کی گولی؟ نوید نے گلا تر کر کے دھیما سا کہا۔ نہیں بچے، میرے پاس تو نہیں ہے۔ وہ ذرا سوچ کر نفی میں سر ہلاتے ہوئے بولے۔ تو مجھے منگوا کر دیں پلیز، میں سونا چاہتا ہوں۔ وہ بہت تھکے ہوئے لہجے میں بولا تھا۔ کیا بات ہے نوید بچے، کیا پریشانی ہے؟ جہاں تک میں آپ کو جانتا ہوں آپ جھوٹ نہیں بولتے اور کسی بھی صورتحال میں پریشان نہیں ہوتے۔ پھر کیا ہوا ہے جو آپ کو سکون کے لیے نیند کی گولی ضرورت پڑ گئی؟ رحمت واپس اس کے قریب آ کر اس کے کندھے پر نرمی سے ہاتھ رکھ کر بولے۔ آپ تو دوستوں کی مدد کر کے ہمیشہ خوش اور مطمئن ہوتے ہیں، پھر آج ایسا کیا ہوا ہے؟ رحمت کی لہجے کی نرمی اور اس کا خلوص نوید کو اپنے دل پر محسوس ہوا، مگر وہ سر داغ بھر کے رہ گیا۔
अपने एक बहुत अच्छे और प्यारे दोस्त से एतबार उठ गया रहमत चाचा। वो रुंधी हुई आवाज़ में बोला, मगर इसकी बात रहमत को मज़ीद परेशान कर गई। प्लीज़ मुझे सोने दें। उसे हसरत से रहमत की तरफ देखा तो वह सर हिलाकर वहाँ से चला गया। नवीद कुछ देर सोता रहा। जब जागा तो शाम का सुरमई अंधेरा फैल रहा था। वह अभी तक वैसे ही बेसुकून और उलझा हुआ था। इसकी भूख प्यास जैसे उड़ गई थी। काफ़ी देर शावर के नीचे खड़ा रहने के बावजूद भी इसका दिमाग किसी आतिशफशा की तरह उबल रहा था। वह गीले बाल माथे पर बिखेरे वॉशरूम से बाहर आया तो नशीन इसके कमरे में टहल रही थी। नवीद, कहाँ थे तुम इतने दिन से? कुछ अंदाज़ा है तुम्हारे डैड कितने परेशान हैं तुम्हारी वजह से? वह नवीद पर नज़र पड़ते ही तेज़ी से आगे बढ़ी और गुस्से से दांत पीस कर बोली, तुम्हारे डैड बुला रहे हैं, चलो फ़ौरन। वह वहीं खड़े खड़े दरवाजे की तरफ उंगली का इशारा करके बोली, मैं चेंज कर लूँ? वो ट्राउज़र पहने बिना शर्ट के गीले वजूद की तरफ देख कर रहा था। वो अंदाज सर्द और लहजा बेतासुर था। इस अंदाज पर नौशीन ने अब्रू सुकेड़े उसे बखौर देखा और पैर पटकती वापस चली गई। नवीद सर झुका शफीक के सामने बैठा था और वह नवीद को बरहमी से डांट रहे थे। तुम्हें अंदाजा है उस दिन किस तरह तुम मीटिंग से उठकर गए थे? कितनी इंसल्ट हुई थी मेरी। वो इंसल्ट पर जोर देकर बोले, और पिछले 3 दिन से तुम्हारा नंबर बंद था। अगर नंबर ऑन किया भी तो तुमने मुझे या अपनी माँ को कॉल करके बताने की सहमत तक नहीं की। वो आंखें फाड़े गुस्से से दांत पीस कर बोले। नवीद दोनों हाथों की उंगलियां आपस में फंसाए फर्श को घूर रहा था। उसके जहन में जाने की सिसकियां गर्दिश कर रही थी। उसकी बातें घूम रही थी। वो कह रही थी कि इसकी माँ की जान शफीक की वजह से गई है, इसकी ख्वाहिश की वजह से। वो जैनी को शफीक की बहू बनाना चाहती थी। इसकी आंखों में जैनी का आंसुओं से तर चेहरा घूम रहा था। नवीद, तुम्हारे डैडी कुछ पूछ रहे हैं, कहाँ थे तुम? नौशीन इस सारे वक्त में पहली बार बोली थी और गला फाड़ कर बोली थी। जैनी के साथ था। उसने सर्द लहजे में सर झुकाए बहुत आराम से कहा। शफीक और नौशीन के लिए इसका वह जवाब बिल्कुल गैर मुतवक्की था। नौशीन ने हैरत से मुंह खोले शफीक की तरफ देखा। शफीक के चेहरा बिल्कुल बेतासुर था। इनकी माथे की रगें तन गई थी, आंखों में सुर्खी तर रही थी। वो कहाँ मिली तुम्हें? वो सख्ती से मुट्ठी भींचकर एक बड़ा घूंट भर कर बोले, आपने तो बहुत कोशिश की थी उसको मुझसे दूर करने की, मगर अफसोस वो फिर भी मुझे मिल गई। वो बहुत सोच ही सका, कहने की हिम्मत नहीं थी उसमें। इससे तो बेहतर था कि तुम्हें मिलती ही ना। जितनी नफरत इसकी आंखों में इसके दिल में है ना, वो तुम्हें जिंदा दरगुर करने के लिए काफ़ी है। इसके दिल ने किसी कोने से एक कसक उठी थी। उसने कर्ब से आंखें मींच ली। बाबा, वो जहाँ से भी मिली, जैसे भी मिली, आपको फिक्र करने की ज़रूरत नहीं है। और वैसे भी वो कहती हैं इसका इस दुनिया में कोई नहीं है। अगर कोई था भी तो इसकी माँ के साथ सब खत्म हो गया। उसके लहजे में कड़वाहट घुल गई थी। आई एम सॉरी, आपसे कांटेक्ट नहीं कर सका और मेरी वजह से आपकी इंसल्ट हुई। मैं अपने रूम में जान रहा हूँ, प्लीज़ मुझे डिस्टर्ब मत कीजिएगा। वो तेज़ी से उठा और लंबे ढंग पर था बाहर निकल गया।